10 जनवरी दोपहर 12 बजे। अंगीठी की तपिश में जलते हुए उस कमरे की इद्दत ने सर ताज सवाद लेकर अंदर आते जबलहान को देखा तो दम साध लिया। उससे शॉल के पल्लू में लिपटे हाथ से सुखरूख की कलाई थाम रखी थी। उससे गिरफ्त में आज सख्ती थी। कमरे के वस में लाकर उससे सुखरूख का हाथ छोड़ा और पिस्तौल उसकी गर्दन पे रखी। आपने किसी को कोई कॉल कोई मैसेज किया है? वो लहजे में ठंडक और लातल के लिए पूछ रहा था। मारे खौफ के सुखरूख वकार के आंसू बहने लगे थे। ये सब जो उसके साथ हो रहा था ये तो किसी बुरे ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैंने नहीं किया, मैंने किसी को कॉल नहीं की, कोई मैसेज नहीं भेजा। यहाँ तक उसकी हिचकी बन गई और बाकी के अल्फाज से ही कह सकी। जबलहान का दिल पसीजा था, तासुरात हनूज सख्त। वो हिचकियाँ लेते हुए पूरी तरह रो रही थी। गन हटाओ प्लीज। क्यों? आपको तो बहुत शौक था ना अपने सिर पे बंदूक रखने का, बहुत शौक था आपको मरने का। फिर क्या हाल है, मार दूं? सफाकी से कहते हुए उससे पिस्तौल की नाल उसके गर्दन से वापस उसके माथे पर रख दी। मैंने किसी को कोई कॉल नहीं की जबल। वो रोते हुए उसे देखते हुए बोली। हल्की सुरमाई आंखें गहरी सुरमाई आंखों से टकराईं। जबलहान के दिल को कुछ हुआ था। ये आंखें जबल के अंदर नफरत के पहाड़ को रेसा रेसा कर दे रही थी। मुझे यहाँ से जाने दो, हमें जाने दो प्लीज। तुम जिससे मोहब्बत करते हो, जो तुम्हें सबसे ज्यादा अजीज है, तुम्हें उसकी कसम है। आपके ये ड्रामे सुल्तान सफ्तर पे असरअंदाज हो सकते हैं, जबलहान पे नहीं। उससे बाजू से खींचकर उसे दीवार के साथ लगाया और पिस्तौल लौट की। सुखरू की रही सही वो सान भी खता होने लगे। वो मजीद बुलंद आवाज में रोने लगी थी। आंसू भल भल उसका चेहरा भिगो रहे थे। मैं आपके साथ बेहद नरमी से पेश आया। मैंने आप पे हाथ नहीं उठाया, किसी को उठाने भी नहीं दिया, और आपने यहां से भागने की कोशिश की। जब आपने मेरे एफर्ट्स की परवाह नहीं की तो वक्त है कि मैं आपको अपना असल चेहरा दिखाऊं। उससे पिस्तौल उसकी पस्सियों के दरमियान रखा। आंखों में अजनबी बंधा। जुखरूफ खौफ से आंखें फैलाए उसे देखती रही। आपने जबलहान की नरमी का गलत फायदा उठाया खातून। मैंने आपसे कहा था जानवरों से खौफ खाएं। वो कुछ कहने लगी मगर जबल उसकी बात काट चुका था। अब आप नहीं बोलेंगी, अब आप मुझे फॉलो करेंगी। जो मैं कहूंगा आपको वो करना पड़ेगा। इसलिए उससे पिस्तौल का जोर बढ़ाया। सुरमाई आंखों वाली लड़की की जान हवा होने लगी। उससे जबल की बाजू पे हाथ रखकर उससे दूर हटाना चाहा। अब आप यहां से जाएंगी और अपने दोस्तों से कहेंगी कि आप जावर खड़ के लोगों के लिए अपना बयान दे रही हैं। नहीं, मैं नहीं कहूंगी, मैं नहीं कहूंगी, मैं कुछ नहीं कहूंगी। वो आंखें मीचे लरसते हुए बोली। फिर मुझे बुलवाना भी आता है। दरवाजे से दाखिल होता बेराम खान बोला था। उसके सीने और हाथों पे खून के धब्बे लगे थे, आंखें सफाक सी। वो दोनों उसे देखकर टटके थे। बहुत एडवांटेज ले लिया आपने भी। वो आगे आया। जबलहान खुद बहुत 2 कदम पीछे हुआ। सिर्फ एक दफा पूछूंगा, अपने दोस्तों से कहेंगी कि आप हमारी हिमायत कर रही हैं। बेराम मेरी बात सुनो, मैंने देख लूंगा। जबल ने उसके बाजू थाम कर उसे एक तरफ करना चाहा मगर उसका हाथ झटक चुका था। वो अपने भाई का नहीं, अपने लीडर का हाथ झटक रहा था। उसके अंदाज से बहुत कुछ बदल चुका था। हाँ या ना? वो सुखरूफ की आंखों में देखते हुए पूछ रहा था। वो खौफ के मारे थर थर कांप रही थी। मोटे मोटे आंसुओं के कतरे उसके चेहरे पे फिसल रहे थे। 2 गैर मर्दों के साथ वो अकेली थी। उसका दिल बैठा जा रहा था। मैं अपने दोस्तों से गद्दारी नहीं कर सकती। मैं भी जावर खड़ से गद्दारी नहीं कर सकता। सर्द अंदाज में कहते हुए उससे झुककर अंगीठी से जलती हुई लकड़ी उठाई। जबलहान ने उसका हाथ रोकना चाहा जिससे वो धक्का देकर दूर हटा चुका था। देखते ही देखते उससे चलती हुई लकड़ी को सुखरूख की कलाई पे रख दिया। उसका जिस्म जैसे झुलस कर रह गया। जबलहान ने बेहराम के मुंह पर थप्पड़ दे मारा। वो फिर भी डस से मस सा हुआ। चलती हुई लकड़ी का दबाव उससे कलाई पे बढ़ता चला गया। सुखरूख हलक के बल चीख रही थी। दर्द ने उसकी रगों को सुन कर दिया था। जबलहान ने पिस्तौल का दस्ता अपने भाई के सर पर दे मारा था जिससे वो लड़खड़ाकर पीछे हुआ। बेहराम ने सीधा होने की कोशिश की मगर जबलहान तेजी से उसके सीने पे लात मार गया था। उसकी आंखों में खून था। किसी ने जैसे उसके दिल को जलाकर राख कर दिया हो। वो हवास खो रहा था। बेहराम ने किसी किस्म का कोई जवाबी वार नहीं किया। जबल उसके सीने के ऊपर बैठ जोर जोर से उसके मुंह पे मुक्के मार रहा था। उसके अंदाज से जुनूनियत थी। अभी इस आदमी, तुमने एक औरत पे कैसे हाथ उठाया? शर्म नहीं आई तुम्हें? जुरत कैसे हुई? उससे मारते हुए कुर्रा रहा था। सुखरूफ दीवार के साथ लगकर बैठती चली गई। उसकी कलाई पूरी तरह चल रही थी। उसे हर ओर आग ही आग फैलती महसूस हुई। मैं बॉस हूं,
میں جبلحان تمہارا باس ہوں، تم میری اجازت کے بغیر اس پہ ہاتھ کیسے اٹھا سکتے ہو؟ وہ اس کو ٹھوکر مارتے ہوئے اٹھا تھا، تنفس پوری طرح بھول گیا تھا۔ یوں ہی کھڑے کھڑے اس سے ایک بار پھر ایک پوری قوت کی ضرب اس کے سینے پر دے ماری۔ بہرام کا رہا مگر جوابی حملہ اب بھی نہیں کیا۔ جبل نے اب دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھی سخروک کو دیکھا جو جلن سے آنکھیں موند گئی تھی، ہاتھ کو ہوا میں اٹھا رکھا تھا، لب بھیجے وہ کپ کپا رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے تیزی سے باہر جانے لگا۔ جب سخروف تیزی سے اٹھ کھڑی ہوئی، پلیز مت جاؤ، پلیز مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ وہ ڈر گئی تھی، بہت بری طرح ڈر گئی تھی۔ مجھے اس کے ساتھ چھوڑ کر مت جاؤ، پلیز پلیز۔ وہ اس کی منت کرنے لگی۔ جبل ان 3 دنوں میں پہلی بار اپنے دل سے بہت بری طرح عاجز آیا تھا۔ اسے پہلی دفعہ اپنے اعصاب چٹکتے محسوس ہوئے۔ وہ اس عورت کے سامنے ہار رہا تھا۔ آپ گھبرائیں مت، کچھ نہیں ہوگا۔ وہ بھاری دل کے ساتھ بادقت کہہ سکا۔ اسی پل بہرام نے اٹھنے کی کوشش کی۔ جبل نے ہاتھ دے کر اسے اٹھایا۔ وہ اس سے اچھا آسا مار چکا تھا مگر اوپر غیر لڑکھڑائے اس کمرے سے باہر جا رہا تھا۔ چند لمحے بعد جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں فرسٹ ایڈ باکس تھا۔ بہرام نے وہ باکس دروازے پہ رکھا، ٹھنڈی ٹھاٹ نظروں سے سخروک کو دیکھا۔ آدھے گھنٹے کے اندر اگر تم نے وہ نہ کیا جو میں نے کہا ہے تو تم بہرام خان سے واقف نہیں ہو۔ جبل نے دانت پر دانت جما کر سب کیا اور فرسٹ ایڈ باکس اٹھا کر اسے سخروک کی طرف قدم بڑھائے۔ اس کا چہرہ گیلا تھا، پلکوں پہ پانی ٹھہر گیا تھا، سرمائی آنکھوں میں سرخ ڈوریاں بن گئی تھیں۔ وہ قابل ترس لگتی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا وہ یہ سب کرے گا، سپاٹ انداز سے کہتے ہوئے اسے نظر چرائے۔ اب بیٹھے میں مرہم لگا دیتا ہوں، لیکن اس کی بات ماننے میں ہی عافیت ہے۔ مجھے واپس چھوڑ کر آؤ، مجھے کوئی مرہم نہیں چاہیے، مجھے بس واپس چھوڑاؤ پلیز۔ وہ اب تک دروازے کو دیکھ رہی تھی، وہ خوفزدہ ہو چکی تھی۔ جبل کو اندازہ ہوا۔ خاتون، میرے ہوتے ہوئے کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ وہ ذرا جتا کر ناگواری سے بولا۔ سخروف نے یوں ہی گیلی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اپنی کلائی اس کے آگے کر دی۔ اس کی کلائی کی جلد پوری طرح چل چکی تھی، اسے مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ جبل نے لب بھینچ لیے، وہ اس کی حفاظت نہیں کر سکا تھا۔ وہ اس کھیل میں کچھ غیر ضروری چیزیں شامل کر چکا تھا۔ آئیے میں چھوڑ کر آتا ہوں۔ اس نے ہاتھ سے اسے آگے چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ تکلیف سے اولتے آنسوں پہ بند باندھے اس کے ساتھ ساتھ چلتی رہی۔ راہداریوں میں لکڑی کے فرش پہ پڑتے اس سے قدم ٹک ٹک کی آواز کرتے تھے۔ اس کے ہاتھ میں ایسی چلن تھی کہ اللہ امان تہ خانے کے دروازے پر رک گئی تھی۔ گلابی پڑتی آنکھیں اٹھا کر جبل خان کو دیکھا، کئی لمحے خاموشی سے دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے کہا، جانتے ہو جب میں چھوٹی تھی تو میرے ڈیڈ کیا کہا کرتے تھے؟ وہ روشنی میں تھی، جبل نیم اندھیرے میں۔ وہ بول رہی تھی، جبل سن رہا تھا۔ ابا کہا کرتے تھے جب آپ کسی دوسرے کے خلاف سازش کرنے لگتے ہو نا تو اس سازش کے کیڑے آپ کے اپنے دامن سے چمٹ جاتے ہیں اور وہ کیڑے آپ کا کوئی نقصان نہیں دے کرتے، وہ آپ کی عزیزوں سے چمٹ جاتے ہیں۔ آہستہ آہستہ وہ چھوٹے چھوٹے کیڑے ایک بلا بن جاتے ہیں۔ وہ آگے آئی، جبل کی عین سامنے گہری سرمائی آنکھیں کانچ جیسی سرمائی آنکھوں سے ٹکرائیں۔ تمہارے لائے کے کیڑے بلا بن چکے ہیں اور اب وہ تمہیں نکلیں گے، میں انہیں تمہیں نکلتے ہوئے دیکھوں گی اور تب بھی مجھے سکون ملے گا۔ وہ کہہ کر رکی نہیں تھی، اسے جبل خان کی آنکھوں میں امٹ تک کرب بھی نہیں دیکھا، اس کے چہرے کا سفید پردہ رنگ بھی نہیں دیکھا۔ وہ اس قید خانے میں واپس چلی گئی تھی، اس سے قید منظور تھی، جبل کے قریب رہ کر آزادی نہیں۔ وہ جبل خان سے نفرت کرنے لگی تھی، ایسی نفرت اسے کسی دوسرے انسان سے نہیں ہوئی تھی۔ وہ کئی لمحے راہداریوں میں کھڑا رہا، خالی ہاتھ خالی دل۔ 10 جنوری دوپہر 1 بجے۔ تہ خانہ ویسا بالکل بھی نہیں تھا جیسا وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ فرش پہ جگہ جگہ خون کے دھبے تھے، حسن کے بازو سے جس تیزی سے خون بہ رہا تھا، زخرو کو اسی تیزی سے اپنا دل رکتا محسوس ہوا۔ شادان سفریج کے قریب بیٹھا اس کے جوتے کے تسمے کھول رہا تھا، وہ جوتا بیچ سے پھٹا ہوا تھا، گول بڑا سا سوراخ۔ اس سے 1 منٹ نہیں لگا تھا اس سوراخ کا سوراخ جاننے میں۔ وہ قید خانہ موت کا منظر پیش کر رہا تھا، اس کے قدموں سے جیسے جان نکل گئی ہو۔ وہ مرے مرے قدم لیتی ہوئی آگے آئی، اسے یقین سا ہو چلا تھا کہ یہاں سے بھاگنے کی کوشش کر کے انہوں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر دی تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم لیتی ہوئی آئی اور دھیرے سے بے حد شکست خوردگی کے عالم میں دیوار کے ساتھ لگتی ہوئی بیٹھتی چلی گئی۔ سلطان جو حسن کے بازو پر کوئی کپڑا باندھ رہا تھا، اس کی نظر زخرف کے ہاتھ پہ پڑی۔ کپڑا باندھتے اس کے ہاتھوں کی حرکت سست ہوئی، دل پہ جیسے کسی نے پیر رکھ دیا ہو۔
हसन के बाजू के गिर्द कपड़ा लपेटकर सुखरूफ की तरफ बढ़ा। घुटनों के बल वो उसके पास बैठा और धीरे से उसकी कलाई अपने हाथ में ली। आंखों में गुस्सा और फिक्र एक साथ दराया। किसने किया है ये? हम फंस गए हैं सुल्तान। जावर खड़, रेड ट्रैप है, हम यहाँ से नहीं निकल सकते। वो दूर खला में दिख रही थी और सुल्तान उसके हाथ को, सिर्फ उसके हाथ को, उसे हाथ पे तकलीफ हुई थी तो सुल्तान को दिल पे। हम सब यहाँ मर जाएंगे, हसन मर जाएगा, मैं भी, शादान भी, तुम भी, जबरीज भी, सब। दर्द हो रहा है ना? उसके हाथ को उलट पुलट कर देख रहा था। ये बहराम ने किया है ना? तुमने उससे क्या कहा था? मैं मरना नहीं चाहती सुल्तान। वो उसका दूसरा हाथ अपने हाथ में लेते हुए बोली। आंखों से आंसू टिप टिप बहने लगे थे। मैं यहाँ इस तरह ऐसे नहीं मरना चाहती, मुझे यहाँ से बाहर निकलना है। मैं तुम्हें यहाँ से निकाल लूंगा। तुम दुनिया में कहीं भी किसी भी गलत जगह फंस जाओ, सुल्तान सफदर तुम्हें हर तारीख जगह से निकाल लेगा। वो उसकी आंखों में तक रहा था। उसकी भूरी आंखें दहाड़ से थी, उसके मजबूत हाथ सहारा थे। तुम्हें मुझ पे यकीन है ज़ुखरूफ? मुझे रेजिस्टेंस पे यकीन है। और मुझे कॉन्स्पिरेसी पे। और उससे ज्यादा खतरनाक कुछ भी नहीं हुआ। हम यहाँ से भाग जाएंगे। वो जोर देर कर बोला। तुमने पहले भी यही कहा था और देखो क्या हुआ। वो चीख नहीं रही थी, वो बस सक गई थी। उन्होंने हसन का क्या हाल किया है। जबरीज और शादान को देखो, तुम मुझे देखो, खुद को देखो और फिर कहो क्या तुम में इतने गट्स हैं कि तुम दोबारा ये कह सको। तुमने तो पहले भी कहा था। तुमने। बोलते बोलते वो रुक गई। उसके दिमाग में एक अलार्म सा बजा था। वो चौंक कर सुल्तान को देखने लगी। वो उससे ही तक रहा था। उसकी नजरें वहीं थीं। ज़ुहरू को कई सदियां लग गईं उन नजरों को समझते हुए। तुमने कहा था हम यहाँ से भागेंगे। वो ख्वाब की इसी कैफियत में थी। सुल्तान उसके करीब से उठा और जरा फासले पे रखा फर्स्ट एड बॉक्स ले आया और एक मरहम निकाला। नहीं ज़ुखरूफ, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था। वो उंगली के पोरों से ऑइंटमेंट उसकी हथेली पे लगा रहा था। वो टुकर टुकर उसका चेहरा देखने लगी। सारा पजल हल हो गया था। सुल्तान सफदर ने भागने की बात कभी की ही नहीं थी। मैंने कहा था मुझे यहाँ से निकलना है। मैं यहाँ से निकलकर जायजा लेना चाहता था। मैं इस कफ्स की जंजीरें देख रहा था जिसमें मैं झगड़ा जा चुका था। जब मैं प्लान 7 डिकोड कर सकता हूँ तो क्या मैं इतना बेवकूफ़ हूँ जो यहाँ से भागने की बात करूँ? वो धीरे धीरे बोल रहा था। लहजे में किसी किस्म की कोई बड़ाई नहीं थी। ज़ुखरूफ जैसे किसी ख्वाब से जागी हो। दोम, मैं यहाँ से निकलकर अंदाज़ा लगाना चाहता था कि हमारे दरमियान गद्दार कौन है। मैं अपना काम कर रहा था ज़ुखरूफ। आखिर में वो बड़े आराम से बोला। तुम कौन हो सुल्तान? तुमने हमें मैनिपुलेट किया। नॉट एट ऑल, मैंने बस सियासत की, मुझे वही आती है। उससे जैसे पति की बात बताई हो। वो अगले कई लम्हे उसके सामने शौकी और शशर सी बैठी रही। लंदन में जब तुम्हारे डैड तुम्हारे आर्ट के खिलाफ थे तब मुझे तुम पर तरस आता था। मुझे लगता था तुम एक आर्टिस्ट हो और वो तुम्हें सियासत में धकेलना चाहते हैं। तुम गलत थी। मैं गलत थी। उससे दोहराया। सियासत तुम्हारे खून में शामिल है और एक अना भी। तुम्हारी अना बहुत ऊंची है सुल्तान। मुझे इससे मलाल सा कर रही हूँ। तुम हमेशा से एक सियासतदान थे। तुम काम नहीं थे, तुम सियासतदान थे। तुम सुलहजो नहीं थे, तुम सियासतदान थे। तुम दरगुजर नहीं करते थे, तुम तैयारी करते थे। 10 सालों में मैं तुम्हें कैसे नहीं पहचान सकी। सुल्तान मुस्कुराया, सादा सी मुस्कुराहट। क्योंकि मैं सियासत कर रहा था। उससे अब सफ़ेद पट्टी निकाली और उसकी कलाई की किट लपेटने लगा। मैं एक अच्छा सियासतदान हूँ। मैं जानता हूँ तुम लोग मेरे साथ नहीं आए जी। एक लंबे अरसे बाद उससे उसे इस नाम से पुकारा था। मैंने तुम सबसे पूछा था अगर तुम मेरे साथ आते तो मेरा प्लान मुख्तलिफ होता। मैं तुम सबको प्रोटेक्ट करता। मैंने वो किया जो मेरा टैलेंट है। तुम लोगों ने वो किया जो सुल्तान सफदर कर रहा था। किसी और के कंधे पे चढ़कर दुनिया नहीं देखी जाती। उसने अपनी पट्टी लपेट ली और पीछे हो बैठा। जख्मी चेहरा, दुखता बदन, जलती आंखें, मगर वो यूं ही उसके आगे कहीं पैर बैठकर उसे देख सकता था। उसे यकीन था ये कैद, साजिश, नफरत कुछ भी उसके जज्बात पर असरअंदाज नहीं हो सकता। अगर हमें मैनिपुलेट करने की बजाय तुम हमें साफ साफ बताते तो ये सब ना हुआ होता। अगर तुम लोगों ने ये याद रखा होता कि मैं तुम्हारा दोस्त हूं तो ये सब वाकई ना होता। 10 सालों में तुम लोग मुझे जान नहीं सके।
ज़ुखरुफ लाजवाब हो गई, कुछ कह ही ना सकी। तुम ऐसे नहीं थे सुल्तान, तुम्हें क्या हो गया है? वो उसकी इस बेहिस्सी को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। मैं 5 साल पहले बदला था जी। तुमने शायद आज नोटिस किया है। 5 साल पहले जब मेरे भाई पे इंसदाद दहशतगर्दी की दफात लगाई थी, जब उसे सड़कों पे घसीटा गया, जब उस पर जाली केसेस बने और जब उसे कुर्सी से उतारा गया, तब सुल्तान सफदर बहुत बदल गया था। अगर वो सारे केसेस इतने ही झूठे थे तो तुम्हारा भाई आज तक बाहर क्यों नहीं आ सका? उससे हक में सबरीज फंकारा था। क्योंकि उसे लगता है कि वो ट्रायल्स के जरिए आज़ाद हो जाएगा। दुनिया का सबसे बेवकूफ़ आदमी है वो। उसे लगता है कि वो कानूनी तरीके से वापस आएगा। शायद वो भूल गया है कि पाकिस्तान में कानून अंधा है, गूंगा और बहरा भी। उसकी आंखों में चुभन थी। अब जब उसकी गिरफ्तारी के 5 साल बाद मैं उन लोगों से तख्त छीनूंगा, जब मैं उन्हीं लोगों को जेल भेजूंगा जिन्होंने मेरे खानदान के साथ जुल्म किया, और जब मैं कानून नहीं ताकत के दम पे अपने भाई को सलाखों से बाहर लाऊंगा, तब उसे मालूम होगा सुल्तान सफदर दुरुस्त था और वो गलत। तब उसे मालूम होगा कि कानून माजूर है और ताकत के हाथ है। जावर खड़ मेरे रास्ते में रुकावट नहीं बन सकेगा। हर तरफ खामोशी छा गई। कहीं ना कहीं वो सारे लोग उससे और उसकी नसीहत से मुत्तफिक थे। कहीं ना कहीं वो लोग वाकई उसके भाई को बेवकूफ़ करदानते थे। मौजूदा दौर का अलमिया है कि कोई हक के साथ खड़ा हो तो उसे माजूर समझा जाता है। हक बोलने हक बोले तो बेवकूफ़, हक सिखाए तो कम अकल। अंधेर नगरी चौपट राज अब किस्से कहानियों तक महदूद नहीं रहा। मौजूदा दौर ने उसे हर इंसान के ज़हन में नक्श कर दिया है और लोगों ने खंदा पेशानी से उस लानत को कबूल भी किया है। तुम एक और काम भी कर सकते हो सुल्तान सफदर। अब कि वो बोला था जिसके बाजू पे गोलियां लगी नहीं, जिसके जिस्म में लोहे के सरे अब तक मौजूद थे और आंखें नकाहत से बंद हो रही थीं। तुम इक़्तिदार में होगे। वो अंधा बहरा माजूर कानून तुम्हारा होगा। तुम्हारे हाथ में होगा कि तुम उसे मजबूत कदम दो, ऊंची समात और गहरी नज़र। सुल्तान सफदर उसे तगे गया। कुर्सी पे बैठे शख्स पे नुक्ताचीनी करना बेहद आसान है, लेकिन अगर उससे छोटी कुर्सी भी इंसान के अपने पास आ जाए तो उसका भरपूर फायदा जरूर उठाना है। अगर उन लोगों ने तुम्हारे भाई पे 40 केसेस बनवाए तो इस वक्त तुम ऐसे 1000 केसेस तैयार किए बैठे हो। तुम्हें इक़्तिदार इसलिए चाहिए ताकि तुम अपना इंतकाम ले सको। वो कहते साथ कर रहा था। गहरी सांस लेते हुए दर्द बर्दाश्त करने की कोशिश की। फिर क्या करूं? औरतों की तरह चूड़ियां पहन लूं? दुनिया से सफेदी खत्म हो चुकी है हसन सुल्तान। अब जो है वो स्याह है। तुम्हारे वालिद भी तो सच्चाई के अलंबरदार थे ना? क्या हुआ उनके साथ, तुम्हारे पूरे खानदान के साथ? और वहीं दूसरे हाथ पे तुम्हारा बहनोई, जैसे ही उससे स्याही का रास्ता इख्तियार किया, फिर किसी की जरूरत नहीं हुई कि तुम्हारे खानदान पे उंगली भी उठा सके। वो तुष रवि से कह रहा था। इतने सालों का गुस्सा आज बाहर निकल रहा था। इतने साल जो गर्व वो छुपाए हुए था, आज वो निकल रहा था। वो कभी भी सया नहीं था। उसने उन लोगों के साथ सही किया जिन्होंने हमारे साथ गलत किया था। तुमने क्या सही किया है? बल्कि तुम 4 लोग, तुम चारों मुझे एक वो काम गिनाओ जो तुमने दुरुस्त किया हो। तेज से बोलते हुए उसकी सांस फूलने लगी थी। शादान, सुकरू, सबरेज हर कोई उसे सुन रहा था। आज उन्हें सुनना पड़ा। दर्द से उसकी आवाज़ मदम हुई थी, हौसले नहीं। आज हमारा यहाँ चौथा दिन है और अब तक हमने क्या किया? लड़े, झगड़े, साजिश की, रोए, मार खाई, भागने की कोशिश की। लेकिन क्या एक बार भी तुम लोगों ने अल्लाह से मदद मांगी? क्या एक बार भी तुमने ये सोचने की कोशिश की कि तुम सब यहाँ क्यों हो? 6 माह पहले यरूशलेम, फ़लस्तीन। पे इसराइली मुज़ालिम याद है? 4 लोगों ने बेख्तियार गर्दनें घुमाई, लब काटे, बेचैन हुए। तुम में से किसी ने भी अपनी सीट का इस्तेमाल करते हुए अपनी आवाज़ बुलंद करने की कोशिश नहीं की, क्योंकि तुम्हारी हुकूमत खामोश थी। और अगर तुम बोलते तो सिस्टम में बैठे लोग तुमसे खफा होते। और कुर्सी का क्या? हक का क्या? मुकाम का क्या? अल्लाह का क्या? यकदम उसके बाजू में दर्द की टीसें उठने लगी थी। आंखों से पानी के कतरे बगैर इजाज़त बाहर निकलने लगे। वो उनकी बेहिस्सी पे रो रहा था। कोई हमारे लिए नहीं बोल रहा तो बहुत दुख होता है, लेकिन हम भी तो नहीं बोलते थे। कोई हमारी मदद के लिए नहीं आया तो गुस्सा आ रहा है। हम भी तो किसी के लिए नहीं गए। हम सब ने अपनी अपनी सीट पे बैठकर करप्शन की है, लोगों से झूठ बोला है, धोखा दिया है। हम सब ने मुल्की रिसोर्सेज का गलत इस्तेमाल किया है। हम सब ने अपनी कुर्सी का गलत इस्तेमाल किया है। खुदा की कसम, अगर आज हम यहाँ मर गए तो कब्र में किस किस बात का हिसाब देना है, ये गिनती भी याद नहीं रहेगी। हर कोई अपनी अपनी जगह नादिम था। हर कोई खामोश, साकिन।
حسن سلطان نے سر کو دیوار کے ساتھ ٹکا لیا تھا، آنکھیں بند کر لیں، وہ یوں بھی بند ہونے لگی تھیں۔ درد اب شدید تھا، اتنا شدید کہ اس پہ غشی طاری ہونے لگی۔ سلطان صفدر نے اس کے زخمی وجود سے نگاہیں چرائیں اور سید شادان شاہ کے منہ پہ جو حقیقت کے تھپڑ لگے تھے وہ ان کی تاب اب تک نہ لا سکا تھا۔ زبری شاہ نواز بس اسے دیکھتا رہا۔ کیا یہ واقعی ان کے احتساب کا وقت تھا؟ اور اگر تھا تو وہ اپنی کس نیکی کے بدلے نرمی کی آرزو کرتے؟ پاکستان کی ان 4 صحیح گدھوں کو اپنی کوئی ایک نیکی بھی یاد نہ آ سکی۔ 11 جنوری، وقت دوپہر 2 بجے۔ دائرے میں جلتی آگ سے نارنجی چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ لکڑیوں کے جل کر چٹکنے کی آواز کے علاوہ وہاں اور بھی کئی ساری آوازیں تھیں جنہوں نے اس آواز کو معدوم کر دیا تھا۔ جلتی ہوئی اس آگ سے نگاہ اٹھا کر دیکھو تو ایک بڑا سا ہال تھا جہاں اس وقت چارپائیوں پر بیٹھے حقے کے کش لیتے خاندان کے کئی مرد جمع تھے۔ کہیں ایک ہاتھ میں قہوے کی پیالیاں تھیں۔ ان کی چارپائیوں کے عقب میں اور دائیں بائیں نوجوان لڑکے کھڑے تھے، مضبوط جسم، مضبوط کندھے، جوان عزم اور گرم خون۔ ان کی آنکھوں میں مشتعل تاثر تھا۔ سربراہی کرسی پہ جبل خان بیٹھا تھا، اس کی آنکھیں ہر تاثر سے آ رہی تھیں، پستول کوت میں دھری تھی اور نظریں عین سامنے۔ آگ کی دوسری پار کرسی پہ بیٹھے بہرام خان پہ جمی تھی جس کے چہرے پہ زخم تھے اور ہاتھ پہ جلے کے نشان، مگر جبل خان اس کی آنکھوں میں دکھ رہا تھا وہ آنکھیں جو بھائی سے باغی ہو چکی تھیں۔ جبل خان، آج یہ جرگہ کیوں بیٹھا ہے یہ یقیناً تم جانتے ہوگے۔ ایک سفید بارش معتبر سے آدمی نے بات کا آغاز کیا۔ زاور کھڑ نے کئی سال اپنے مجرمین کے خلاف عدالت اور تھانوں کے چکر کاٹے مگر ہاتھ کچھ نہ آیا۔ کچھ عرصہ قبل جب بالآخر ہماری سنی جانے لگی تھی تبھی کچھ ذاتی مفاد رکھنے والے سیاستدانوں نے ہمارے برا دکھانے اور ہمارے دشمنوں کو گرانے کے لیے ایک چال چلی، اسکائے ہائی کا حملہ، جہاں کہیں وزراء مارے گئے، کہیں غیر ملکی سفیر زخمی ہوئے اور کہیں عام شہری مارے گئے۔ یہ چند کھوکھلے لوگوں کا ذاتی مفاد اور آپسی رنجشیں تھیں جن کا الزام ہمارے گاؤں پہ آیا۔ انہوں نے سانس لینے کا وقفہ لیا۔ آس پاس کھڑے نوجوانوں کی گرفت ان کی بندوقوں پہ سخت سی ہوئی۔ بے اختیار وہ وقت، وہ بے بسی یاد آئی۔ اس وقت کے بعد زاور گھڑ کی نہیں سنی گئی۔ چند کرپٹ اور مفاد پرست سیاستدانوں نے ہمارا ایک غلط رخ دکھایا اور قوم سسٹم کو ہم سے بدگمان کیا۔ اس کے بعد ہم نے کیا کیا سہا ہے کوئی اس سے ناواقف نہیں ہے۔ 7 ماہ ایک لمبا عرصے کے بعد جب ہم اپنی آزادی اور حقوق حاصل کرنے کے اتنے قریب ہیں تب تم کمزور کیسے پڑ سکتے ہو جبل خان؟ بوڑھے فضل اکبر نے بات ختم کر کے جبل خان کے چہرے کو دیکھا۔ ہر کوئی اس کے بولنے کا منتظر تھا۔ میں ایک بار بھی کمزور نہیں پڑا، لیکن میرے لیے اصول اور انسانیت ہر شے سے بڑھ کر ہے۔ ہمارے درمیان یہ طے ہوا تھا کہ کسی بھی اسیر پہ گولی یا چاقو سے کوئی وار نہیں کریں گے، ہم انہیں کوئی گہرے زخم نہیں دیں گے۔ ہم نے انسانیت سے نہیں گرنا تھا، لیکن کیا ہوا؟ اس نے ایک سخت نظر تمام لڑکوں اور حادثوں پر بہرام پہ ڈالی۔ سلطان صفدر کی گردن پہ انہوں نے چاقو پھیرا، بیرسٹر کے بازو پہ گولیاں ماری ہیں۔ اب کو یقین آ رہا ہے اس جاہل انسان نے باقاعدہ گولیاں ماری ہیں۔ وہ مستقبل میں UN کا ممبر ہے، کوئی گدھا نہیں بہرام نے اس کے پیروں پہ گولیاں ماری ہیں۔ میرا جی چاہ رہا ہے میں اس 20 آدمی کو جان سے مار دوں۔ ہاتھون کا ہاتھ جلایا ہے اس نے۔ آخری بات کہتے ہوئے صرف لہجے میں نہیں آنکھوں میں بھی تنفر آیا۔ وہ لاکھ جذبات پہ قابو پاتا، محبت انسان کی آنکھ، انداز، بات، ہر شے سے اپنے ہونے کا پتہ دیتی ہے۔ اس نے جو کیا صحیح کیا، ہم سب اس سے متفق ہیں۔ لڑکوں میں سے کوئی ایک بولا۔ جبل کو اس کے بولنے پہ کم، بڑوں کے خاموش رہنے پہ زیادہ حیرت ہوئی۔ زاور کھڑ کن راہوں پہ چلنے لگا تھا۔ میں نے جو بھی کیا میں اس پہ ہرگز شرمندہ نہیں ہوں۔ 10 دفعہ موقع ملے گا تو 10 دفعہ یہی کروں گا۔ بہرام خان ٹھہر ٹھہر کر بول رہا تھا۔ مجھے تمہارے طریقے نہیں پسند، سمجھ نہیں آتے، اور معذرت مگر وہ بیکار بھی ہیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ تم نے خاتون کے ساتھ نرم رویہ رکھا۔ الزام ہے یہ، میں اتنا بے غیرت نہیں کہ عورتوں پہ ہاتھ اٹھاؤں، اور اتنا بے وقوف بھی نہیں کہ دشمن کے ساتھ نرمی برتوں۔ انہیں توڑنے کے لیے میں نے مختلف وار کیا۔ بہرام اسے نہیں سن رہا تھا۔ تمہیں معلوم تھا وہ لوگ بھاگنے والے ہیں، لیکن تم نے کوئی تدبیر نہیں کی۔ تم نے ہر شے ایجنٹ کے اوپر چھوڑ دی تھی۔ شاید تم بھول گئے جو ایجنٹ ہمارے دشمن کی اولاد ہے اور اس تہخانے میں رہنے والے لوگ اس کے ایک دوست۔ اس نے ایک لمحے کا توقف کیا،
برادری کے تمام مردوں پہ ایک تائرانہ نگاہ ڈالی۔ حالات کنٹرول سے نکلتے جا رہے ہیں۔ بیرسٹر نے زاور کھڑ کے کسی باسی کے موبائل سے کوئی میسج بھیجا ہے۔ وہ جھوٹ بول رہا ہے، صرف اور صرف ہمیں ہمارے طریقہ کار سے ہٹا رہا ہے اور تمہیں جذباتی کر رہا ہے، اور تم ہو بھی رہے ہو۔ وہ جانتا ہے تم تخت نہیں سنبھال سکتے، اور ایسا کیوں نہیں کر سکتا میں؟ کئی سو لوگوں کے درمیان اس سے پہلی بار جبل کی مخالفت کی تھی۔ تمہیں لگتا ہے میں تخت نہیں سنبھال سکتا، اور مجھے لگتا ہے تم پلان 7 نہیں سنبھال سکتے، کیونکہ ایک لمحے کو اس کی زبان کچھ ایسے لگوا لگا تھا۔ جبل نے اس کے چہرے کو دیکھا اور پھر وہ کچھ بھام کیا تھا۔ بہرام کے اگلے الفاظ اس سے وجدان ہوئے تھے، اس سے سانس سینا تک چھوڑ دیا۔ کیونکہ جبل خان کو دشمن سے محبت ہو گئی ہے۔ اس سے کہہ کر گردن جھکا دی تھی، مگر یہ وہ لمحہ تھا جب خاندان بھر کے مردوں کی نظر جبل خان کی طرف اٹھی تھی، اور جبل خان پتھر ہوئی نگاہوں سے اسے تک رہا تھا۔ اس کے چہرے پہ بے یقینی تھی، اس کی آنکھوں میں کرچیاں۔ بھری محفل میں اس کے جسم سے راز ہٹا کر اس کے دل کو بھرنا کیا گیا تھا۔ تکلیف سی تکلیف تھی۔ تم تخت نہیں سنبھال سکتے، اور اس کے لیے میرے پاس ایک جائز وجہ ہے۔ تمہارے پاس کچھ ہے؟ وہ جبل خان کی آنکھوں میں دیکھنے سے کترا رہا تھا، اور آج کے بعد تو جبل خان بھی اس سے نظر ملانے جیسا نہیں رہا تھا۔ اس کے جذبات سچے تھے، ان میں سچ تھا، اس میں کوئی شک نہیں تھا، مگر یوں محفل میں اس کے قصے زہر بحث نہیں لائے جانے چاہیے تھے۔ جس محبت کو وہ سانس سے بھی چھپائے رکھتا تھا، وہ ہواؤں میں خوشبو کی مانند پھیل گئی تھی۔ جبل خان، تمہارے پاس کوئی خاص دلیل ہے؟ فضل اکبر ایک بار پھر بولے۔ جبل انہیں نہیں دیکھ رہا تھا، جبل انہیں نہیں سن رہا تھا، اس کی آنکھیں ایک نقطے پہ ساکن تھیں، اس کے الفاظ ہواؤں میں برف ہو گئے۔ جبل خان، اگر تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے تو ہم بہرام کو سربراہ منتخب کرنا چاہیں گے۔ فضل اکبر کے ساتھ بیٹھے ہوئے آدمی بولے۔ تخت چاہیے تمہیں بہرام خان؟ 10 سال کے لیے بھائی سے بے وفائی کرو گے؟ جبل کی آواز سے مان ٹوٹنے کی کرشیاں تھیں۔ میری ساری وفائیں زاور گھڑ سے مشروط ہیں۔ وہ بولا تو اس کا لہجہ مستقیم تھا۔ اگر میں نے کوئی جھوٹ بولا ہے تو تم یہاں اس محفل میں کہہ سکتے ہو۔ جبل کرب سے مسکرایا۔ میرا یہی مسئلہ ہے کہ میں سرے محفل کسی کے قصے نہیں اچھال سکتا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا، بغیر کسی کی طرف دیکھتے ہوئے چھوٹے چھوٹے قدم لیتا وہ آگ کے اس سائرے کے پاس آ کر کھڑا ہوا۔ سپاٹ نظریں بہرام پہ تھیں۔ اگر قبیلے کا یہی فیصلہ ہے تو میں اس پلان میں تمہیں اپنا سربراہ قبول کرتا ہوں۔ اب کے بہرام بھی اپنی جگہ سے اٹھا تھا، چند قدم چل کر آگ کے دائرے کے دوسرے پار اب وہ کھڑا تھا۔ وہ دونوں اب ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ سکتے تھے، مگر بہرام خان کو لگا تھا وہ آج کے بعد اپنے بھائی سے نظر نہیں ملا سکے گا۔ اسے جبل خان کی نظریں دل میں چبھتی محسوس ہوئیں۔ ان دونوں کے درمیان آگ تھی، صرف آگ۔ میں نے یہ تخت کے لیے نہیں کیا جبل خانہ، وہ دھیرے سے بولا، چھوٹے بھائیوں کی طرح جاجر سے۔ میں نے تخت کے لیے بہت کچھ کیا تھا، آج تم نے میری ساری ریاستیں ہاک کر دیں۔ اس کی آواز سے گہرا کلک پہنا تھا، اس کے ہاتھ اب دستار اتار رہے تھے۔ بہرام نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا جنہیں جبل نے جھٹکا تھا۔ زندگی میں پہلی بار جبل نے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ بہرام کو لگا تھا جیسے وہ دوبارہ یتیم ہوا ہو۔ تخت مبارک۔ اس نے دستار بہرام کے سر پہ رکھی، خود ایک قدم پیچھے ہوا۔ باس۔ یک لفظی تعظیم پیش کی جو بہرام کو کالی جیسی لگی۔ اس کے بعد وہ وہاں نہیں رکا تھا، وہ چلا گیا، جاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں ملال تھا، سر دستار سے خالی، دل زخمی۔ محبت نے آج اسے رسوا کروایا تھا، اور جبل خان ساری زندگی اس زخم کو بھولنے والا نہیں تھا۔